प्रोफेसर जैदी, मैं आपसे इसी पे एक क्विक कमेंट लेना चाह रहा हूं, क्योंकि आपका मैं वो पढ़ रहा था सप्लीमेंट, उसमें भी बड़ा ये इस पे एक पूरा कमेंट था. अब गवर्नमेंट तो ये कही कि जी स्टेट बैंक इंडिपेंडेंट है, हम क्या करें, स्टेट बैंक ने कर दिया है. स्टेट बैंक कहेगा कि जी हम तो उसकी बेसिस पे कर रहे हैं कि इन्फ्लेशन वगैरह, लेकिन हम ये देख रहे हैं कि लास्ट ईयर तकरीबन 88% तो सारा क्रेडिट गवर्नमेंट ने उठाया, नेगेटिव में गया, कम लिया प्राइवेट सेक्टर ने. तो बल्क बोरिंग तो गवर्नमेंट ही करती है, वो बोरिंग कम करेगी नहीं, तो इंटरेस्ट रेट बढ़ा भी देंगे तो हमारे तो भाई तो हम लोग ही भरेंगे. उसमें नोबडी एल्स इज अ लूजर, या प्राइवेट सेक्टर क्राउड आउट हो गया, क्रेडिट नहीं मिल रहा. मैं एक आपका इंडिपेंडेंट एस्टिमेट में देख रहा था कि अगर 1% इंटरेस्ट रेट बढ़ता है तो स्ट्रेट डेट के ऊपर 200 से 225 अरब रुपया ऐड हो जाता है. तो गवर्नमेंट ही बोरो कर रही है, इंटरेस्ट रेट स्टेट बैंक बढ़ा देता है, आम लोग को वो टीका लगता है, कारोबार भी तबाह होता है. तो व्हाट हैपेंस नाउ? इनका मकसद तो पूरा हो जाएगा ना, ये चंद घंटे में आपको खबर मिल जाएगी. ये सारी जो कोशिश की गई है कल से लेके जब इसहाक डार ने अपनी तकरीर की थी और उसके फ़ौरन बाद जब स्टेट बैंक ने इमरजेंसी मीटिंग करके उनकी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी मिली थी और उसने 1% बढ़ा दी, जो दो हफ्ते पहले जो मिली थी उसमें कोई ऐसी इंडिकेशंस नहीं थी जो उनके नोट्स वगैरह सामने आए. तो ये ऑब्वियस ही चीज़ है, ये इन्होंने गैम्बल खेला है और वो हमें चंद घंटों में पता चल जाएगा. शायद आज, शायद कल खबर आ जाएगी कि IMF ने इसको एक्सेप्ट कर लिया या नहीं किया. इन्होंने सिर्फ IMF के लिए किया है और कोई ना इनको पाकिस्तानी कौम से कोई दिलचस्पी है, ना बिजनेस से दिलचस्पी है, ना इन्फ्लेशन रेट से दिलचस्पी, कोई इनका नहीं है. इनके अभी रह गए शायद 7 हफ्ते, शायद कम. ये दुबई में जो बात हो रही है उसमें पता चल जाएगा. तो अब इनको ये दिखाना है कि अगले 3-4 दिन के अंदर अगर IMF इनकी बात मान जाता है, और मुझे ये वाज़े तौर पे ये लग रहा है कि बहुत करीब आ गए हैं. ये वाकई इसमें ये बात जो उन्होंने पहले कही थी कि इसके जियोपॉलिटिकल फैक्टर्स हैं, वो सब कुछ है, ये पहले हो जाता. चीज़ें बदल गई हैं, दुनिया बदल गई है, अफगानिस्तान बदल गया, चीन, हिंदुस्तान, अमेरिका सब बदल गया, वो सारी अपनी जगह हैं. लेकिन जो इसहाक डार ने पिछले चंद घंटों में किया है वो वाज़े तौर पर आपको चंद घंटों में नज़र आ जाएगा. एंड इफ दिस गैम्बल प्लेज ऑफ, विच इज़ वेरी पॉसिबल, आई एम नॉट सेइंग लाइकली, वेरी पॉसिबल दैट द IMF जो इन्होंने मेहनत की है, 3 दफ़ा मिले हैं पेरिस में, फिर उसके बाद इन्होंने कहा था कि वर्चुअल मीटिंग्स वगैरह हुई, वो सिर्फ इसलिए हुई थी कि ये कह रहे थे अच्छा बताओ क्या करना है, क्या करना है, क्या करना है. और चंद घंटों के अंदर मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी को बुलाकर उस पर कहा गया, या जो कुछ भी हुआ मुझे नहीं मालूम क्या हुआ, 1% बढ़ा दिया गया. इन्होंने सारी शराइत मुकम्मल कर ली है. अब IMF ये नहीं कह सकता कि ये करो वो करो. इन्होंने वो इनकम टैक्स की वो जो बाहर से पैसे लाने की एमनेस्टी दे रहे थे वो हटा दिए. इन्होंने अपने टैक्सेस बढ़ा दिए, कुछ इन्होंने बज़ाहिर अपने एक्सपेंसेस कम कर दिए, और अहम चीज़ ये है कि इन्होंने इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिया. अब अगर ये कर लेते हैं, अगर ये कामयाब हो जाते हैं, आप देखिएगा ये लड्डू बांटेंगे. ये कहेंगे देखें हम आए थे, इसहाक डार की वाह हो जाएगी, वो कहेंगे इससे अच्छा कोई फाइनेंस मिनिस्टर था नहीं. बाकी चीज़ें गैर अहम हैं. अच्छा फ़र्ज करें ये नहीं होता, ये अब 4 दिन रहते हैं, 30 तारीख को ये प्रोग्राम ख़त्म हो जाएगा. ईद की छुट्टियां यहाँ हैं, अमेरिका में नहीं है. ये 30 को भी 29 को ईद का तोहफा भी मिल सकता है, जो वज़ीर आज़म कई दफ़ा कह रहे हैं कि आप इंतज़ार करें, आपको मिल जाएगा, मिल जाएगा. सो समथिंग इज़ हैपनिंग. और ये जो बजट है आप इसको सीरियसली ना लें. सीरियस आप पे, मुझ पे, आरिफ साहब पे, तोला साहब पे और लोगों पे बहुत असर होगा, बेइंतहा असर होगा. हुकूमत पे बहुत असर होगा. हुकूमत को कोई दिलचस्पी नहीं है. इनका 1.5 एजेंडा है. देखते हैं 2 दिन में होता है या नहीं होता. ये है एनुअल डेवलपमेंट स्कीम. एनीवे डॉक्टर जैदी साहब मुझे ये बताएं, एक तो उन्होंने पॉइंट आउट किया कि आप भी बोर्ड ऑफ गवर्नर्स पे SBP में हैं या शायद रहे हैं. वहां पे ये फैसले जो ऑब्वियस आप खुद भी कन्विंस्ड हैं कि यार ये इंटरेस्ट रेट तबाही दे रहा है, क्या वहां पे ये नहीं हो रहा? और अगर स्टेट बैंक वाकई इंडिपेंडेंट है तो फिर अचानक बात होती है IMF से, प्राइम मिनिस्टर की बात होती है, फाइनेंस मिनिस्टर की, तो साथ ही स्टेट बैंक के अंदर मीटिंग होती है और वो 1% बढ़ा भी देते हैं. तो जब इल्ज़ाम लगाती है गवर्नमेंट, कहती है जी हम क्या करें, स्टेट बैंक इंडिपेंडेंट है. जब इनको IMF को दिखाने के लिए परसेंटेज इंक्रीज करना है तो कर देता है. ये बताएं कि क्या गवर्नर स्टेट बैंक वाकई इंडिपेंडेंट है, और अगर इंडिपेंडेंट है तो क्या फिर वो इग्नोरेंट है कि वो इकोनॉमी तबाह कर रहा है?
اس کا جواب دینا میرے لیے مشکل ہے کیونکہ میں بورڈ پہ ہوں، لیکن ایک چیز میں بتا دوں، جو مانیٹری پالیسی کمیٹی ہوتی ہے وہ اس میں نہیں ہوں، اور کچھ بورڈ کے ممبر ہوتے ہیں اور کچھ اکانومسٹ ہیں پاکستان سے انہوں نے لیے ہوئے. تو یہ انڈیپینڈنس کا مسئلہ چھوڑ دیں. میں ایکچولی ایک اور پوائنٹ پہ آنا چاہتا ہوں جو آپ مس کر رہے ہیں، اور مالک صاحب آپ کو ساری چیزیں پتہ ہوتی ہیں اور آپ چیزیں سمجھتے ہیں، میں آپ کا شو دیکھتا ہوں، اس میں آپ ایک چیز مس کر رہے ہیں. وہ مس آپ یہ کر رہے ہیں کہ دیکھیں یہ الیکشنز اور سیاست کا فیصلہ تو ہو گیا ہے، ایک پارٹی اور ایک شخص کو تو الگ کر دیا گیا ہے، ویری آبویس. اور اب جو ہے جو الیکشنز ہونے ہیں اور حکومت جس نے بنانی ہے وہ دونوں دبئی میں بیٹھ کے فیصلے کریں کہ کب، کیسے، کہاں اور کس کو لے کے آنا ہے. اٹس ویری آبویس. اب اکنامک پروگرام جو ہوا، ایک چیز جو ہوئی ہے جو اہم چیز ہے وہ IMF کے بارے میں، وہ یہ ہے کہ آج اگر کل اگر یہ فیصلہ IMF اس کو اگری کر لیتا ہے، اور زرداری صاحب نے بھی کہا ہے، میثاق معیشت شہباز شریف بھی کہہ چکے ہیں، نواز شریف نے بھی کل کہا ہے. اب کیونکہ وہ جو شخص جو تھا اور جو پارٹی جو تھی جو الگ ہو گئی ہے، اس کی وجہ سے یہ واضح ہے کہ جو نئی حکومت بنے گی وہ پرانی حکومت ہوگی، اور وہی حکومت ہے کہ جو ابھی ہے اس میں کچھ نئے پلیئرز آئیں گے جو پہلے نہیں تھے وغیرہ وغیرہ. یہ آپ کو پتہ ہے کیا ہوگا. اب یہی لوگ جو ہیں معیشت کے ساتھ آگے بڑھ کے جائیں گے. اب یہ جو سارا کچھ کھیل ہوا ہے پچھلے چند گھنٹے میں اکانومی اور بجٹ اور انٹرسٹ ریٹ کے حوالے سے، وہ اس لیے ہوا ہے بتانے کے لیے کہ IMF کو کہ دیکھیں آپ ابھی کر دیں، ہم لوگ واپس آ رہے ہیں اور ہم آپ کو یہ آگے لے کے جائیں گے. تو یہ جو پروگرام ہے $1.1 بلین ہیں، ان کو ملیں گے اگر ملیں گے، اور اگر نہیں بھی ملتے کچھ فرق نہیں پڑنے والا، کوئی ڈیفالٹ نہیں ہونے والا، نہ پہلے ہونا تھا اور اب تو ہرگز نہیں ہوگا. کیونکہ ہوگا یہ کہ اگر الیکشنز اب جیسے یہ کہہ رہے ہیں نومبر میں ہوں گے، کیونکہ یہ 90 دن چاہتے ہیں، جس وجہ سے بھی یہ چاہتے ہیں نومبر میں ہوں گے، اور اگر یہ دونوں پارٹیاں واپس آتی ہیں، میں آپ کو گارنٹی کر کے کہتا ہوں کہ یہ IMF سے پہلے ہی بات کر چکے ہوں گے اور باتیں جاری ہوں گی. اور یہ آج اگر پروگرام نہیں ہوتا تو یہ نومبر کی 7، 8، 12 تاریخ کو ہو گیا ہوگا، کیونکہ ان کے علاوہ کوئی اور آنے والا نہیں. جو گورنمنٹ بنے گی انہی میں سے. لیکن مجھے ایک چیز بتائیں، کیا جو بھی چیزیں ہوئی ہیں، جس طرح پالیسیز بنی ہیں، کیا یہ میسج نہیں کیا کہ اس ملک میں بہتر ہے کہ آپ پیرلل بلیک اکانومی کا حصہ رہیں، آپ نہ رجسٹرڈ ٹیکس پیئر بنیں، نہ آپ ٹیکس دیں، نہ آپ حلال کی کمائی کریں، کیونکہ حلال کی کمائی میں اب آپ کا بجٹ پورا نہیں ہو سکتا. اس ملک میں تو اصول بنتا جا رہا ہے کہ حرام کی کمائی میں اصل برکت ہے، بیکاز حرام کی کمائی والے بڑی بڑی گاڑیوں میں بھی ہیں، بڑے بڑے گھروں میں بھی ہیں. حلال کی کمائی والا تو ٹیکس پہ ٹیکس اس پہ ملٹیپلائی ہو رہا ہے، وہ انڈائریکٹ ٹیکسیشن بھی دے رہا ہے، ڈائریکٹ بھی دے رہا ہے، کوئی انفلوئنشل گروپ پہ ایڈ نہیں ہو رہا. تو یہ مجھے بتائیں پھر عام آدمی اب کیا کرے؟ عام آدمی ان دا نیکسٹ 6 months اس کے ساتھ کیا ہوگا؟ عام آدمی کے ساتھ تو وہی ہوگا جو ہمیشہ ہوتا رہے، ٹھیک ہے. اچھا، لیکن خاص آدمی کے ساتھ 2 چیزیں فرق ہوں گی. ایک تو یہ کہ آپ کو یہ پتا ہے کہ انہوں نے اعداد و شمار نہیں بتائے، 14,000 لوگ ہیں جو 75% انکم ٹیکس دیتے ہیں، جو انکم ٹیکس جمع کیا تھا. 14,000 صرف 240 ملین میں سے 14,000 ان پر یہ ٹیکس لگے گا، اور وہ ٹیکس دیں گے، جس میں سارے آپ کے جو لوگ ہیں ٹی وی پہ اس وقت جو آئے ہوئے ہیں، جو آپ کے گیسٹ ہیں اور آپ بھی، ہم لوگ ٹیکس دیں گے. 14,000 مجھے لگتا ہے کہ 14,000 پاکستانی 75% انکم ٹیکس جمع کرتے ہیں جو حکومت جمع کرتی. کین یو امیجن دیٹ؟ 25 کروڑ لوگوں کا بوجھ اٹھایا ہوا ہے 14,000 بدقسمت لوگوں نے. نہیں یہ آمدنی اور طرح سے بھی آتے ہیں، اور طریقے سے بھی آتے ہیں. اچھا، اب مسئلہ یہ ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ حالات اب اتنے بگڑ گئے فار آل دا ریزنز دیٹ یو سیڈ. اور عارف ابھی نے بالکل صحیح کہا تھا شروع میں، جو آپ کا انٹرو تھا وہ اتنا خطرناک ہے اور اتنا صحیح ہے کہ یہ اب سب کی سمجھ آ گئی ہے. یہ نظام نہیں چل سکتا. یہ بالکل جو آپ باتیں کر رہے ہیں یہ لوگ نہیں کر سکتے. لوگ خفا ہیں، دل برداشتہ ہیں، بوجھ تلے ہیں. اور اب وہ اگر ووٹ دیں گے بھی، میرے خیال ہے ووٹ جو الیکشن میں اس وقت اس سال کم لوگ حصہ دیں گے، لیکن وہ انہی پارٹیز کو لے کے آئیں گے. لیکن وہ یہ کہیں گے اب آپ وقت آ گیا ہے کوئی نیا مستقبل دکھائیں. یہ نہیں چل سکتا. آئی تھنک IMF کو بھی پتا ہے، اور زرداری صاحب کو بھی پتا ہے، نواز شریف کو بھی پتا ہے، اور یہ آپس میں کرتے ہوں گے، کہتے ہوں گے بات، اور یہ ضرور اس کا حل ان کو ڈھونڈنا پڑے گا. یہ سسٹم نہیں چل سکتا.